बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब दुख खैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। तो आज माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई दिन है पीर का, और आज आप दोस्तों को एक ज़बरदस्त क्वालिटी की बकरियों की लाड़ दिखाने वाला हूँ मेरे प्यारे भाई। इस टाइम जो आप मेरे पीछे ये बकरियां देख रहे हैं मेरे प्यारे भाई, 13 बकरियां हैं, और माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई इनके साथ 2 बकरे हैं। कुल टोटल 15 की लाट है, और इसमें एक 16 नंबर पे भी बकरा है, ठीक है, वो 25 की कुर्बानी के लिए है। बाकी जो 2 बकरे के ना वो 24 की कुर्बानी के लिए है। और जो मेरे प्यारे भाई मेरी आज की ऑफर होगी ना, आपको एक बकरा मैंने फ्री देना है, और बाकी 15 जानवरों का मैंने ले लेना है, जिसके अंदर 13 बकरियां दोबारा बता रहा हूँ, और 2 बकरे हैं कुर्बानी 2024 के लिए, और एक जो बकरा फ्री देने वाला ना वो है 25 की कुर्बानी के लिए। जितनी मेरी यूट्यूब पर वीडियो लगी ना, और आज रेट भी मैंने ऐसा देना है कि आप दोस्त का दिल खुश हो जाएगा, और आपको बकरा भी मैंने फ्री देना है। जब आपको मैंने इनको बाई कैमरे से दिखाना है, और जब इनका मैंने आपको रेट देना है, और आपने फ़ौरन मुझे कार करनी है खलील भाई ये लाट आप हमें दे दे। और अगर ये बकरियां आपको कार्गो पे चाहिए, या अगर आप दोस्त मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, तो मेरे पैर भी रात नंबर 2 आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएंगे। एक अदील भाई का होगा, दूसरा मेरा होगा। आप जल्दी से रब्ता करना है तो ये लाड मेरे प्यारे भी आपने अपने नाम करा सकते हैं। बाकी इस वीडियो के अंदर आपको मैंने गोट फार्मिंग के हवाले से पूरी मालूमात देनी है। रिक्वेस्ट और गुजारिश मेरी आपसे बार बार है कि मेरे प्यारे भी आपने वीडियो ये मेरी मुकम्मल देखनी है। इनकी खुराक के बारे में भी आपको बताएंगे, और इनकी वैक्सीन के बारे में बताएंगे, और ये कितने मंथ की प्रेगनेंट हैं, और दांतों में क्या है, और अगर आप लेते तो इनमें आपको क्या मुनाफा आएगा, और इनमें क्या खर्चा आएगा। इस वीडियो के अंदर पूरी मालूमात होगी। सिर्फ लाइक कमेंट शेयर में भी आपने कंजूसी नहीं करनी, और रात नंबर स्क्रीन के ऊपर दी हो तो जल्दी से आप रब्ता करके आए आपको दिखाता हूं। माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई बाई कैमरे की वीडियो, और ये है कुल टोटल माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई 15 जानवरों की लाट है। दोबारा भी आपको बता रहा हूँ, जिसके अंदर 2 ब्रीडर बकरे आपको दे रहा हूँ, और 13 माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई बकरियाँ दे रहा हूँ। अच्छा, पहले मैं आपको वो बकरा दिखा देता हूँ जो मैंने आपको फ्री देना। वो पकड़ के नागरा बीतल बच्चा है माशाल्लाह, और ये वाले मेरे प्यारे भी माशाल्लाह से नागरा बीतल ये बच्चा मैंने आपको फ्री देना है, ठीक है। और गिफ्ट पे ऑफर है आज मेरी सब दोस्तों के लिए, शौकीनों के लिए। ये बच्चा माशाल्लाह से आप जिल्द भी चेक करें, ये आपको फ्री देना है। और बाकी ये मैंने सारी 15 जानवरों का मैंने आपसे रेट लेना है। और आज जो मैं रेट देने वाला हूँ ना, आप पाकिस्तान में मेरे प्यारे भी किसी भी कोने पे चले जाएंगे ना, अगर इस तरह की क्वालिटी अगर ऐसा रेट देंगे ना, तो ये सारे जानवर मैंने आपको फ्री देने हैं। ये बकरियां जो ना मेरे प्यारे भाई 2 से 2.5 महीने की प्रेग्नेंट हैं, और बकरे जो ना माशाल्लाह मेरे प्यारे भी 9 से 10 महीने के हैं, और जो बकरियां हैं ना वो मेरे प्यारे भी 12 से 14 माह के अंदर हैं। इसके अंदर आज मैंने 5 नस्ल की बकरियां 6 नस्ल की ऐड की हैं, सिर्फ और सिर्फ मेरे प्यारे भाई राजनपुरी के अलावा, जिसके अंदर अबलक प्रिंट है, नागरा बीतल है, और शेरा प्रिंट है, और मक्खी चीनी है, और जिसे लैलपुरी नस्ल मेरे प्यारे भाई कहते हैं। और नए दोस्तों के लिए ये बकरियां मेरे प्यारे भाई बड़ी ज़बरदस्त हैं। वो कैसे? अगर आपका सर्दी का इलाका है, या अगर आप दोस्तों का गर्मी का इलाका है, या अगर आपका पहाड़ी इलाका है, ये नस्ल मेरे प्यारे भाई हर जगह पे सर्वाइव भी करती है। और दूसरे नंबर पे ये 2-2, 3-3, 4-4 माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई ये नस्ल बच्चे भी देती हैं, और 3-3, 4-4 लीटर ये माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई बकरियां दूध भी देती हैं। सारी नौजवान यंग बकरियां हैं, इसमें खीरी भी हैं और धुंधी है, मतलब 4 दांत 6 दांत कोई बकरी नहीं है। अगर आपको लोग क्या मशवरा देते हैं कि 6 दांत बकरियां ले लें, 8 दांत बकरियां ले लें, उसमें फ़ायदा ज़्यादा है। मेरे पर भी फ़ायदा कैसे आपको आएगा? अगर आप लेते 6 दांत बकरी, एक सुआ दे के ना मेरे पर भी वो 8 दांत हो जाती है, वो किसी काम की नहीं रहती। ये तो माशाल्लाह से मेरे पर भी इस तरह का जानवर जो खीरा हो और धुंधा हो, इसमें आपको काफ़ी सारी बचत है। और जो मैंने रेट बता दिया ना मेरे प्यारे भाई, वो लाड़ का होगा। अगर इसमें आप 2 लेंगे उनका रेट अलग होगा, अगर 5 लेंगे उनका रेट अलग होगा, अगर लाड़ लेंगे तो बकरा माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई मैंने फ्री देना है। जिस भाई को भी चाहिए आराम से चला जल्दी रब्ता करेंगे, इंशाल्लाह ये मेरे प्यारे भाई लाट उसी को मिल जाएगी। इसमें चेक कर लें, कोई बकरी बीमार होगी, कोई कमज़ोर होगी, कोई बीमार होगी, आप मेरे फार्म पे भी आके चेक करें, वो मेरी होगी। अगर आप नए दोस्त फार्मिंग करना चाहते हैं, आप कहते हैं कि भाई हम 2 से 4 माह वाले बच्चे ले लेते हैं, उनको पालेंगे, मेरे प्यारे भी ना तो वो एक सर्दी बर्दाश्त करेंगे, ना ही गर्मी बर्दाश्त करेंगे। उसमें आप जानवर ना लिया करें छोटा, कम से कम आप वो जानवर लिया करें जो चारा खाने वाला हो।
کیونکہ یہ صرف آپ بس کمنٹ کرتے ہیں، اس وجہ سے میں یہ بھی آپ کو بات کر رہا ہوں۔ اور ایک ان کے ساتھ یہ والا ابلک بکرا آپ کو نظر آ رہا ہے، ایک یہ ہے، اور دوسرے نمبر پہ یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی ناگرا بیتل بکرا ہے، قربانی کے لیے بھی آپ ان کو رکھ سکتے ہیں اور زبردست ہے۔ ابھی آتے ہیں نا میرے پر بھی ریٹ کی طرف، ان کا میں آپ کو جلدی سے ریٹ بتا دیتا ہوں۔ یہ 15 جانور میرے پر بھی آپ کو فائنل، اچھا میں آتا ہوں میرے پر بھی ابھی ان کے ریٹ کی طرف۔ یہ پوری کی پوری لاٹ آپ کو فائنل دیں گے میرے پر بھی صرف اور صرف 3,90,000 روپے کی یہ پوری لاٹ آپ کو فائنل دیں گے۔ آپ کو ایک بکرا فری کر کے دیا اور باقی جو بکریاں نا میرے پر بھی 26,000 روپے کے حساب سے دے رہا ہوں۔ یہ بھی میرے پر بھی زبردست لاٹ پیکج سمجھ لے میری طرف سے، اور خاص کر جو میری زیادہ آفر ہوتی ہے میں ہفتے میں ایک دن آفر دیتا ہوں غریب بھائی کے لیے، جس بھائی کو چاہیے جلدی رابطہ کریں گے، یہ انشاءاللہ لاٹ اسی کو مل جائیں گی۔ یہ تو سیمپل کے طور پہ آج میں 15 جانوروں کی لاٹ بنائی ہے۔ اگر آپ میرے فارم پہ آ کے بچوں والی بکریاں لینا چاہتے ہیں، گبن بکریاں لینا چاہتے ہیں، مندرے چھترے لینا چاہتے ہیں، میرے پر بھائی ادھر آپ کو خلیل گوٹ فارم میں اوپر ہر کوالٹی کا مال ملے گا اور ریٹ انتہائی معقول اور مناسب دیں گے۔ مال لینا نہ لینا نصیب کی بات ہے۔ اگر آپ اس نے ڈیرہ غازی خان میں آنا ہے تو ایک بار میرے فارم کے اوپر میرے پیارے بھائی وزٹ ضرور کرنا ہے، جلدی رابطہ کریں گے۔ آپ کو میں ان کا تھوڑا سا فائدہ میرے پیارے بھی، اگر آپ 3,90,000 سے اگر فارمنگ کرتے ہیں، آپ کی یہی 3-3.5 مہینے کے بعد آپ کی 2-3 بکریاں سیل ہوں گی، باقی سارا مال آپ کو فری ہے۔ اور ہر ویڈیو میں آپ کو ایک ہی بات کرتا ہوں کہ میرے پر بھی جتنا ہو سکے گھر میں بکریاں پالیں۔ بکریاں ہمارے نبیوں نے بھی پالی ہوئی ہے، ایک تو ماشاءاللہ میرے پر بھی گھر میں برکت بھی ہوتی ہے، اور دوسرا گھر میں میرے پر بھی آپ کو ثواب بھی ملے گا بکریاں رکھنے کا، اور رزق کی بھی تنگی دور ہوتی ہے اور گھر میں زیادہ برکت بھی ہوتی ہے۔ تو زبردست میرے پر بھی جلدی رابطہ کریں گے تو یہ لاٹ آپ نے اپنے نام کر دیتے ہیں۔ ایک لاسٹ بات میں نے کرنی ہے، میں آپ کو ایک لاسٹ بات کر دیتا ہوں، میرے پر بھی جتنے بھی میرے فارم پہ بکرے بکریاں ہوتی نا، میں سب کی ویکسین وغیرہ بھی کروا کے دیتا ہوں، اور آپ دوستوں کو ویکسین وغیرہ بھی کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ نیو فارمنگ کرنا چاہتے ہیں یا آپ نے فارم بنایا ہوا ہے تو برائی مہربانی کر کے پہلے بھیا آپ ہم سے مشورہ لے لیا کریں، کیونکہ آپ کو اگر اچھا مشورہ دیں گے تو آپ کا میرے پر بھی فارم کامیاب ہوگا۔ آپ نے پہلے تو اپنے شہر کا مجھے نام بتانا ہے کہ خلیل بھائی ہم فلاں شہر میں رہتے ہیں، کون سی بکریاں رکھیں، کون سی بکری میں فائدہ کم ہے اور کون سی بکری میں فائدہ زیادہ ہے، اور ہم سے مشورہ لیں گے نا۔ ہمارا جو بکریوں کا کام ہے میرے پر بھی دادا پر دادا سے ہے۔ آپ اچھے بندے کے ساتھ رابطہ کریں گے، آپ کو ان کی ویکسین کے بارے میں بتائیں گے، ان کے خوراک کے بارے میں بتائیں گے، اور آپ کا فارم 100 میں سے 100% فارمنگ میں آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اور لوگ آپ کو اس طرح کی بکری کا بولتے ہیں یار آپ کو 20 کی ملے گی، 22 کی ملے گی، پھر آپ کے ساتھ فراڈ ہو جاتا ہے۔ میرے پر بھی 18 والی بکری بھی ہوتی ہے، 20 والی بھی ہوتی ہے، لیکن میرے پر بھی اچھی چیز خریداری کرنے ہیں تو پیسے آپ نے ایک بار لگانے ہیں، بار بار نہیں لگانے ہیں۔ اگر آپ کا 50 بکری لینے کا مائنڈ ہے، آپ 25 بکریوں سے کام سٹارٹ کریں۔ اگر آپ کو 25 بکریاں لینے کا مائنڈ ہے، آپ 15 بکریوں سے کام سٹارٹ کریں۔ اس میں میرے پر بھی آپ کو ایکسپیرینس بھی ہو جائے گا، اور اچھی نسل کے جانور رکھیں گے تو آپ کے دوست یار وغیرہ بھی دیکھنے آئیں گے، وہ بھی تعریف کریں گے، اور آپ کو زیادہ اس میں میرے پر بھی منافع ہوگا۔ تو ٹھیک ہے میرے پر بھی، آج کی میری ویڈیو پسند ہے تو آپ بکریاں خریداری کریں یا نہ کریں باقی مرضی، اپنے دوستوں کے ساتھ یہ ہماری ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر تو کرنا۔ آپ کے میرے پیارے بھی شیئر سے کیا ہوگا، کسی دوست کا شوق پاڑ سکتا ہے گھر میں میرے پیارے بھی بکریاں رکھنے کا۔ 3,90,000 روپے کی پوری لاٹ ہے۔ اپنے بھائی کو دیجیے اجازت، اوکے اللہ حافظ۔ 2 بکرے ہیں دوبارہ بھی، ایک یہ بکرا ہے ماشاءاللہ سے اور دوسرا یہ ناگرا بیتل بکرا ہے۔